अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इन्फॉर्मेटो। जेफ बेजोस और इलॉन मस्क दुनिया के सबसे अमीर तरीन शख्स हैं आज के वक्त में, लेकिन अगर आप इनके पैसों को इकट्ठा भी कर लें तो ये मिकदार कहीं भी दुनिया की तारीख के अमीर तरीन शख्स की दौलत के करीब भी नहीं होगी। मिलिए मानसा मूसा से दुनिया में रहने वाला सबसे अमीर शख्स। वो पिछले 700 सालों से दुनिया के अमीर तरीन अशखास की लिस्ट में पहले नंबर पर है और इसका इम्कान नहीं कि कोई भी मुस्तकबिल में उसकी दौलत के करीब भी पहुंच पाए। जेफ बेजोस के पास तकरीबन 203 बिलियन डॉलर्स हैं। इलॉन मस्क 300 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का मालिक है। मानसा मूसा के पास आज के पैसों के मुताबिक बेहिसाब दौलत थी। सबसे ज़्यादा क़िदामत पसंद अंदाजे के मुताबिक उसके पास 400 से 500 बिलियन डॉलर से ज़्यादा थे। अलबत्ता ये सिर्फ एक मफरूज़ा है। ज़्यादातर मुर्रिखीन का मानना है कि वो नाकाबिले तसव्वुर तौर पर अमीर और ताकतवर था और इस दौलत ने उसके मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया। लेकिन चलिए शुरू से शुरू करते हैं। मानसा मूसा 1280 में मगरबी अफ्रीका में पैदा हुआ था, माली के मुल्क में, जो मौजूदा दौर में जमहूरिया माली है। उसका पूरा ख़ानदान हुक्मरानों पर मुश्तमिल था, तो उसने अपना बचपन और जवानी ऐशो आराम में गुजार दी। तकरीबन इस सारे वक्त के दौरान उसके बड़े भाई ने मुल्क पर हुकूमत की और फिर जब मानसा मूसा 32 साल का हुआ, उसके भाई ने हुक्मरानी छोड़ दी। वो दुनिया को दरियाफ्त करना चाहता था और वो अटलांटिक ओशियन और इसके आगे की ज़मीन के पीछे पागल था। उसने 2000 जहाज़ों पर मुश्तमिल एक एक्सपेडिशन जमा की जिसमें हज़ारों लोग मौजूद थे। वो पानी के ऊपर एक पूरे शहर की तरह थे और वो वापस नहीं आए। कुछ मौरिखीन को यकीन है कि मानसा मूसा का भाई जनूबी अफ्रीका में पहुंचने में कामयाब रहा, लेकिन इसका कोई असल सबूत नहीं है। तो जवान मानसा मूसा माली का हुक्मरान बन गया और पूरे ख़ानदान की दौलत का मालिक। 1312 में वो एक अच्छा हुक्मरान और होशियार हिकमत अमली साज था। उसके राज के पहले कुछ सालों में वो 24 शहरों में अपनी हुकूमत कायम करने में कामयाब रहा। उसने मुख्तलिफ छोटी रियासतों को एक सल्तनत में मुत्तहिद किया। उसने माली की सल्तनत को बहुत वसी किया। ये बहरे ओकियानूस से तकरीबन 2000 मील तक फैल गई। वो तकरीबन खित्ते के सारे मगरबी हिस्से का मालिक था। इस लम्हे मानसा मूसा की दौलत बहुत तेज़ी से बढ़ने लगी। कुरूने वस्ता दुनिया में पूरे प्लेनेट पर सोने को दौलत का सबसे कीमती ज़रिया माना जाता था। बहुत से मौरिखीन का मानना है कि मानसा मूसा उस वक्त सोने के तकरीबन आधे दस्तयाब ज़खायर का मालिक था। उन्होंने सोने और दूसरी कीमती चीज़ें जैसे नमक के हज़ारों तिजारती मराकिज़ खोले और इस बड़े दर्जे की तिजारत का सारा मुनाफा सीधा मानसा मूसा की जेब में जाता था। उसके पास सब कुछ था, पैसा, ताकत और नौकर, लेकिन एक चीज़ ऐसी थी जिसकी उसे शदीद कमी महसूस होती थी। उसकी ख्वाहिश उसके भाई से मिलती जुलती थी। मानसा मूसा सफ़र का बहुत शौकीन था, दुनिया को दरियाफ्त करने के लिए नहीं बल्कि उसकी सल्तनत को जलाल देने के लिए। उसे शोहरत चाहिए थी। बैरून मुल्क के बहुत कम लोगों ने उसकी ताकतवर सल्तनत के बारे में सुना था, लेकिन वो जानता था कि उसका मुल्क पूरी दुनिया में तकरीबन सबसे अमीर था। मानसा मूसा ने मक्का की तरफ ज़ियारत का इरादा किया। सहारा के रेगिस्तान और इजिप्ट के दरमियान से ये सफ़र उन अजीम तरीन सफ़रों में से एक था जो अब तक किसी ने किया था। मानसा मूसा अपने सफ़र पर 60,000 लोगों के एक कारवां के साथ गया। वो तमाम शाही अदालत के साथ था। सारे अहलकार, हज़ारों फौजी, फनकार, ऊँट को चलाने वाले, सौदागर और हज़ारों नौकरों के साथ। वो खुराक के लिए अपने साथ बकरियों और भेड़ों का पूरा रेवड़ ले गए। ये सहारा में घूमता एक पूरा शहर था। ज़रा इनको खिलाने और पिलाने वाली पानी और खुराक की मिकदार को तसव्वुर करें। जैसे ही बादशाह रुकने का इशारा करता, लंबे खैमे लगा दिए जाते। इस इलाके में चलने में आपको पूरा दिन लग जाएगा। हज़ारों लोगों ने खुराक को पकाया। फनकार स्टेज पर मुजाहरा कर रहे थे। सौदागर खैमों में मौजूद लोगों को चीज़ें फराहम कर रहे थे या करीब गुजरते मुसाफिरों को। नौकरों ने जानवरों का ख्याल रखा और घरेलू मसाइल में मदद की। ये सब गर्म सूरज के नीचे गर्म रेत के ऊपर हो रहा था और फिर उनको खैमों का शहर तय करना पड़ा दोबारा सफ़र करने के लिए। ज़्यादा इम्कान के मुताबिक हर कोई इस सफ़र को पूरा नहीं कर पाया, लेकिन अच्छी खबर ये थी कि मानसा मूसा अपने लोगों के साथ अच्छे से पेश आया। तकरीबन ये सारे लोग बेहतरीन फारसी रेशम में मलबूस थे और सोने के धागों से बने कपड़ों में। सैकड़ों ऊँट हज़ारों किलो खालिस सोने को खींच रहे थे। ये इतना ज़्यादा सोना था कि आप इसे दूर से सूरज के नीचे चमकते देख सकते थे। कोई भी प्यासा या भूखा नहीं था। वहाँ आरामदाह सफ़र के लिए काफ़ी सामान मौजूद था।
قریب گزرتے مسافر شاہی مہم کے پیمانے اور خوبصورتی سے حیران تھے۔ پہنچنے والے مالی کے بادشاہ کی افواہیں قاہرہ میں پہنچ گئیں، خود بادشاہ سے پہلے۔ آخر کار مانسا موسیٰ کا کارواں قاہرہ میں پہنچ گیا۔ مقامی اس تمام دولت اور عیش کو دیکھ کر حیرت میں تھے، لیکن اچھی بات یہ تھی کہ حکمران نے اسے فراخ دلی کے ساتھ لوگوں کو بانٹا۔ سونا جو اس نے دیا، اس نے بہت سے غریبوں کو امیر کر دیا۔ اس نے قاہرہ میں 3 مہینے قیام کیا۔ سونا ہر جگہ تھا اور یہی وجہ ہے کہ اس نے قدر کھو دی۔ چیزوں کو سونے کے لیے بیچنا کوئی مطلب نہیں بناتا تھا جب یہ ہر کسی کے پاس ہو، اور اس طرح مانسا موسیٰ نے سونے کی قیمت کم کر دی اور قاہرہ میں اپنے قیام کے دوران اپنے ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا۔ جدید ماہر معاشیات اور مورخین کے اندازے کے مطابق اس نے جو بحران پیدا کیا اس سے تقریباً 1.5 بلین ڈالرز کا نقصان ہوا۔ مشرقی وسطیٰ میں اسے اس کا احساس ہو گیا اور اس نے معیشت کی مدد کرنے کی کوشش کی۔ ایک تھیوری بتاتی ہے کہ وہ یہ نہ کر سکا کیونکہ اس نے تمام پیسے خرچ دیے تھے۔ ایک دوسری کہانی کے مطابق وہ سونے کو گردش سے دوبارہ واپس لینا چاہتا تھا۔ اسے کرنے کے لیے اس نے مصری حکمرانوں سے سونے کو سود کی بڑی شرح پر لینے کی کوشش کی۔ وہ معیشت کو بحال کرنے میں ناکام رہا، لیکن اپنے مطلوبہ سونے تک پہنچ گیا۔ اس کی دولت اور سخاوت کی خبریں اور قصے پوری دنیا میں پھیل گئے۔ ایک افریقی بادشاہ کی تصویر اپنے ہاتھ میں سونا لیے سنہری تخت پر بیٹھے 1375 میں کیٹلان ایٹلس کے نقشے پر نظر آیا۔ اس ڈرائنگ کے ساتھ انہوں نے ٹمبکٹو کو نامزد کیا، مالی کا اہم شہر، اور وہاں بیٹھا بادشاہ مانسا موسیٰ تھا۔ یہ کچھ افسانوں کے ساتھ ملی کچھ اصل کہانیاں ہیں شہر اور اس کے حکمرانوں کے بارے میں۔ کچھ نے کہا کہ دولت کی مقدار کو گننا ناممکن تھا جس کا مانسا موسیٰ مالک تھا۔ دوسروں کا یقین ہے کہ وہاں دنیا میں موجود ہر شخص کو امیر کرنے کے لیے کافی سونا موجود تھا۔ پوری دنیا سے لوگ مالی کی طرف سفر کرنے لگے اس جگہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے لیے۔ ٹمبکٹو افریقی ہیرا بن گیا افسانوں اور پراسراریت کی وجہ سے۔ بہت سے نے سوچا کہ یہ دنیا کے خاتمے کا سنہری شہر تھا۔ یورپی ایکسپلوررز اور ٹریجر ہنٹرز مملکت کا دورہ کرنے کے لیے ایک خطرناک سفر پر نکلے، لیکن یہ سب مانسا موسیٰ کے راج کے بہت سالوں بعد ہوا۔ اس نے نہ صرف اپنے ملک اور اپنے نام کی پوری دنیا میں عزت افزائی کی، بلکہ اپنے وطن نئے سائنسدانوں، شاعروں اور معماروں کے ساتھ لوٹا۔ اس نے انہیں سینکڑوں کلو سونا دیا، انہیں ٹمبکٹو کی طرف جانے کے لیے قائل کرنے کے لیے۔ وہ مقدار جو اس نے ہر ایک کو دی وہ آج کے پیسوں میں تقریباً 8 ملین ڈالر ہوگی۔ اس نے تعلیم، فنون، ادب، فن تعمیر اور لائبریریز میں خرچ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اسکول اور کالج بنائے۔ مانسا موسیٰ کے راج کے دوران ٹمبکٹو تعلیم کا مرکز بن گیا۔ پوری دنیا سے لوگ اعلیٰ درجے کی تعلیم کے لیے یہاں آئے۔ 1337 میں مانسا موسیٰ 56 سال کی عمر میں وفات پا گیا۔ اس کی دولت اس کے بیٹوں کو وراثت میں ملی، لیکن وہ اپنے والد کی میراث قائم رکھنے میں ناکام رہے۔ بہت سے تنازعات، زیادہ پیسہ حاصل کرنے کی کوششیں، بغاوت اور سازشیں، یہ سب اس طاقتور سلطنت کے خاتمے کا باعث بنا۔ چھوٹی ریاستیں تقسیم ہوئیں۔ سینکڑوں سالوں سے مالی اپنی طاقت کھو رہا تھا، لیکن پھر اس علاقے میں یورپی آئے اور اس نے آخر کار سلطنت کو تباہ کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ مانسا موسیٰ کے خاندان کے بارے میں بہت کم جانا جاتا ہے۔ قرون وسطیٰ کی تاریخ بنیادی طور پر مغرب سے دیکھی جاتی ہے، اور مغرب میں گنے چنے لوگوں نے مالی کے بارے میں سنا تھا۔ مانسا موسیٰ کے راج کے وقت اگر یورپی سلطنت کے عروج کے وقت یہاں پہنچ جاتے فوجی اور اقتصادی طاقت کے طور پر، تو مانسا موسیٰ زیادہ مشہور ہو جاتا اور سلطنت کا جلال مزید صدیوں تک پھیل جاتا۔ لیکن یورپی 200 سال دیر سے پہنچے۔ انہوں نے ملک کو بحران اور بغاوت کے دوران ڈھونڈا۔ اس کا ابھی بھی حساب کرنا ناممکن ہے کہ وہ کتنا امیر تھا۔ شاید اب کبھی بھی کوئی اس درجے تک نہ پہنچ پائے۔ اگر مانسا موسیٰ کا خاندان آج ہوتا اور اس نے سلطنت کو برقرار رکھا ہوتا تو شاید آج ہم بالکل مختلف دنیا میں ہوتے۔ افریقہ دنیا کا سب سے زیادہ امیر اور ترقی یافتہ ملک ہوتا اور مالی اس کا مرکز ہوتا۔ سلطنت نے یہ سب امن سے حاصل کیا ہوتا۔ مانسا موسیٰ سخی تھا اور ملکوں کو پیسوں سے جیتنا ترجیح دیتا تھا، نہ کہ زبردستی۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔